बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे साथ इस वक्त मौजूद हैं मारूफ पाकिस्तानी बिजनेसमैन चौधरी अमानत हुसैन महर साहब। गुज़श्ता दिनों कायद पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब से उनकी मुलाकात हुई है। उस मुलाकात के हवाले से हम मज़ीद बहुत सारे ऐसे सवालात जहन में हैं जो उनसे जानने की कोशिश करेंगे। बताता चलूँ कि मियां साहब ने उन पर इत्मीनान का इजहार करते हुए उन्हें ऑफ़र की कि आप मुस्लिम लीग नून की तरफ से यूरोप के लिए ट्रेड के जो कोऑर्डिनेटर हैं वो आएँ और ट्रेड के लिए काम करें। तो चौधरी अमानत हुसैन महर साहब ने इस पेशकश को कबूल करते हुए ट्रेड के कोऑर्डिनेटर का ओहदा जो अनाउंस किया गया, हम इस हवाले से कि ट्रेड के हवाले से स्पेन में रहते हुए वो मुस्लिम लीग नून के लिए किस तरह काम करेंगे, क्या तरजीहात होंगी और इसके अलावा मियां साहब की जो तवक्कुआत हैं वो आपसे क्या हैं, इस पर बात करेंगे। जी चलिए सबसे पहले तो ये बताइएगा कि मियां साहब से आपकी मुलाकात हुई, मुलाकात कैसी रही? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बड़ी ज़बरदस्त मुलाकात रही, बल्कि जितना मैंने उनके बारे में सोचा उससे ज़्यादा काइंड उन्हें पाया और बड़े तहम्मुल मजाज और बड़े तकरीबन 45 मिनट्स 1 to 1 हमारी मुलाकात हुई और ऐसे लग रहा था जैसे बहुत अरसे से हम एक दूसरे को जानते हैं और बड़े यानी कि अच्छे एक माहौल में जो मुलाकात हुई। जी, अभी जो ट्रेड का आपको कोऑर्डिनेटर बनाया गया है, इस हवाले से आपकी क्या तरजीहात हैं? इस ओहदे को लेकर किस तरह आपका प्लान है चलने का? देखें जी, बैरिस्टर अमजद साहब जो हैं वो मेरे बड़े अच्छे दोस्त हैं। 2017 से हमें वो इस रिक्वेस्ट कर रहे थे कि आप जो है वो मुस्लिम लीग नून की प्रेसिडेंटशिप लें स्पेन में या यूरोप के किसी ओहदे में आए, लेकिन हमेशा से हमारी तरजीह ये थी कि हम कोई ऐसा काम हो जो मेरे रिलेटेड हो, जिसको मैं काम को कर सकूं, क्योंकि सियासत और इन चक्रों में नहीं पड़ना चाह रहे। हम चाह रहे हैं कि अपने मुल्क के लिए, अपनी कौम के लिए जो भी हम कर सकें, क्योंकि मैंने बल्कि लास्ट भी इंटरव्यू में एक बताया कि मैंने पाकिस्तान खुद इन्वेस्टमेंट की और जो आप बीती है हमने देखा कि आम बंदे को क्या क्या मुश्किलात वहाँ पे आती हैं और लोगों का एतमाद जो है उसको बढ़ाने के लिए हमारी जो तरजीहात हैं उसमें यही होगा कि हम लोगों को कैसे उनका एतमाद जो है वो बहाल करें ताकि पाकिस्तान जाके इन्वेस्टमेंट करें और पाकिस्तान से जितनी भी एक्सपोर्ट को हम ज़्यादा से ज़्यादा यहाँ पे यूरोप पूरे में उसको यहाँ पे लेके आएँ, क्योंकि उसी से ही आपकी मुल्क को फ़ायदा होता है जब कोई भी मुल्क एक्सपोर्ट करता है या यहाँ से लोगों का जो कॉन्फिडेंस है। फॉर एग्जांपल एक एग्जांपल देता हूँ आपको कि एक फुटबॉल का एक ऑर्डर कोई स्पेनिश कोई यहाँ का एक अगर परचेजर है वो देता है, उसके फुटबॉल जो है वो यहाँ पे ख़राब निकलते हैं। अब जब वो क्लेम करता है पाकिस्तान तो बाज़ का सुनी नहीं जाती या वो कोर्ट में जाता है, उसको बड़ा लंबा प्रोसेस लगता है, तो फिर वो डिसहार्ट होता है कि यार दोबारा इधर हमने काम नहीं करना, किसी और जगह चले जाते हैं। वो जो कॉन्फिडेंस है वो लोगों का बहाल करने में और इसको जल्दी से जल्दी चीज़ों को रिजॉल्व करने में हमारा जो मेन एम होगा वो इसी पे होगा कि हम किस तरीके से चीज़ों को जल्दी से जल्दी रिजॉल्व करें। जी, इत्मीनान के हवाले से आपने बात की है कि इत्मीनान को बहाल करना बहुत ज़रूरी है, तो इसके लिए आपके पास क्या प्लानिंग है? क्या आप यहाँ के ताजिर तबका से मिलेंगे या कुछ सेमिनार्स करेंगे? क्या तरीकाकार होगा? जी देखें, सबसे पहले मैं बैरिस्टर अमजद साहब का बहुत शुक्रिया अदा करूँगा जिन्होंने ना सिर्फ हमारी गाइड की बल्कि मुलाकात में वो और फिर सागदार साहब उन्होंने अहम किरदार अदा किया और उसके साथ साथ हमारी रहनुमाई बड़े अच्छे तरीके से कर रहे हैं, क्योंकि वो खुद यही चाह रहे थे ट्रेड पे और साथ साथ हमें भी गाइड कर रहे हैं, हमें सेशंस भी कर रहे हैं और हम खुद जो है एक हम भी अपना जो विजन्स हैं, जो चीज़ें प्रैक्टिकल हमने देखी उनके ऊपर देखिए हमारा बेसिकली जो अभी हमने आपको बताया कि ट्रेड में जो भी बेस्ट पाकिस्तान से हम अभी से फर्स्ट हमारी मीटिंग है उसका मेन एजेंडा यही है कि यूरोप में जो हम बॉडी बनाएंगे उनको पहले एजेंडे में हमारा ये होगा कि हर कंट्री अपने मुल्क में ये देखे कि कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जो पाकिस्तान से यहाँ पे इंपोर्ट की जाती हैं या जा सकती हैं और कौन सी चीज़ें जिन पे हम वर्क करते हैं। मैंने जब बल्कि मैं एक चीज़ आपको बताऊं कि जब मेरी मियाँ साहब से मुलाकात हुई तो नोटिफिकेशन जब होने लगा तो मैंने उन्हें एक रिक्वेस्ट की। मैंने कहा मियाँ साहब मेरी आपसे एक रिक्वेस्ट है, बहुत सारे हमने देखे नोटिफिकेशंस लोगों के कई जमात से या जहाँ से भी चाहे वो किसी जमात से भी हो, तो मैंने कहा हम बिल्कुल ऑनेस्टी से और सिंसियरिटी से काम करना भी चाह रहे हैं और इंशाल्लाह हम करेंगे, लेकिन उसके लिए बहुत सारी मुश्किलात आती हैं।
تو ہمیں آپ سے ایک ڈائریکٹ ایکسیس چاہیے. تو انہوں نے بڑا خوشی کا اظہار کیا. انہوں نے کہا جی آپ جو بھی آپ کی رپورٹنگ ہے آپ سیدھی جو ہے وہ اسحاق ڈار صاحب کو کریں گے, اور ان کے ساتھ جو ہے بیرسٹر امجد صاحب جو ہیں وہ بھی ہمیں سارا رہنمائی کریں گے. تو یہ بڑی بات تھی. کیونکہ انہوں نے کہا جی آپ کو آؤٹ آف وے اسی لیے لگانا چاہ رہے ہیں, اور آؤٹ آف وے آپ کو اسی لیے لانا چاہ رہے ہیں کہ آپ کو پہلے ہی کسی مسلم لیگ نون کے صدر سے یا کسی یورپ سے پھر ان سے پرمیشن لے کے اس کام پہ نہیں ہے. ہم جو ہے وہ ڈائریکٹ اسحاق ڈار صاحب کو رپورٹنگ کریں گے, اور جو بھی ہماری مشکلات آئیں گی وہ ان کو سنیں گے اور میاں صاحب تک جائیں گی. اس کے علاوہ جو بھی وفد وہاں پہ جائے گا انشاءاللہ ان کو بھی ایکسیس ہوں گی, اور جو متعلقہ وہاں کے ادارے ہوں گے انشاءاللہ وہاں پہ بھی ہماری فل ایکسیس ہوں گی, کیونکہ اگر ایکسیس نہیں ہوں گی تو پھر ہم چیزوں کو بہتر ریزالو نہیں کر سکتے. تو اس چیز کا میاں صاحب نے یقین دہانی کرائی ہے کہ آپ کی ایکسیس جو ہوگی وہ ہر جگہ جہاں پہ بھی آپ کو ریکوائر ہوگی وہ انشاءاللہ ہوگی. جی, آپ کو یورپ بھر کا ان کا کوآرڈینیٹر بنایا گیا ہے, تو آپ اپنی ٹیم بھی بنا رہے ہیں, اس وقت آپ رابطے میں ہیں؟ جی بالکل. بیسیکلی ہم 16 جو کنٹریز ہیں یورپین یونین کے ان کے اوپر مین فوکس کر رہے ہیں, اور ان 16 کنٹریز میں جتنے بھی آلریڈی, کیونکہ دیکھیں میں سمجھتا ہوں کہ بیرسٹر امجد صاحب نے بڑا اچھا کام کیا ہوا ہے. انہوں نے تنظیم سازی میں سمجھتا ہوں کہ مسلم لیگ کو بہت پروموٹ کیا. اس وقت آپ کو چائنا جیسا جہاں پہ باڈی نہیں ہوا کرتی وہاں پہ بھی ایک بڑی اچھی باڈی انہوں نے بنا دی. تو ان کا ایک ورک ہے, ان کا ایک ویژن, اور آلریڈی ان کی ایک ٹیم بنی ہوئی ہے, اور ہمیں اس میں کم مشکلات بھی آئیں گی کیونکہ آلریڈی ہی کچھ لوگ جو بڑا اچھا کام ان کے ساتھ کر رہے ہیں اور جو ٹریڈ کو بھی جانتے ہیں. ہماری کوشش یہی ہے کہ ہم اس ٹریڈ کے اوپر جو ہے جو لوگ ہمارے پاس اس وقت ہم نے سارے صدور جتنے بھی ہیں یورپ کے, ہمارا ان سے رابطہ بھی ہوا ہے, اور جو رہ گئے ہیں ان سے ہم رابطہ کر رہے ہیں کہ وہ بھی ہمیں سجیسٹ کریں, اور جو ہمارے دوست ہیں ہر یورپ میں ادھر سے بھی ہم سجیشنز لے رہے ہیں کہ کون سے وہ لوگ ہیں جو اچھا کام کرنا چاہتے ہیں یا اچھا کام جو کر رہے ہیں وہاں پہ. تو انشاءاللہ پورے یورپ میں ہم اپنی باڈی تقریباً آلموسٹ ہم نے 16 جو ہے وہ نیم اپنی طرف سے کیے ہیں, لیکن ہم چاہ رہے ہیں کہ باقی دوستوں کی بھی رائے لے کے تو ان کو پھر نومینیٹ کیا جائے. تو انشاءاللہ یورپ کی باڈی جو بنے گی, اور یورپ کی ابھی جیسے ہم نے آپ کو بتایا کہ ٹاسک یہی ہے کہ ہم کیسے اپنے ملک کی جو ایکسپورٹس ہیں ان کو کیسے ہم بہتر کریں, اور یہاں سے انویسٹرز کو کیسے پاکستان میں ہم سیکورٹی دیں, اور ان کی جو خدشات ہیں ان کو دور کر کے ان کو پاکستان کی طرف جو ہے وہ راغب کریں. آخری سوال کہ میاں صاحب پاکستان جا رہے ہیں تو آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ جی بالکل, میں سمجھتا ہوں کہ آپ نے حالات دیکھ لیے, کنٹری کو جو ہے وہ میاں صاحب کی ضرورت ہے. ایک اچھے لیڈر ہیں, انہوں نے ہمیشہ سے دیکھیں موٹر وے ہوں یا جو بھی اچھے کام پاکستان میں ہوئے انہوں نے بڑی محنت کی ہمیشہ سے. بدقسمتی سے کبھی بھی ان کا ٹرن اوور پورا نہیں ہو سکا. میرا تو یہ ماننا ہے کہ جو بھی گورنمنٹ آئے اگر 2 ٹرن اوور وہ کنٹینیو کر لے تو آپ کا ملک ترقی کر جائے گا. جسٹ یہ ہے کہ جو بھی حکومت آئے اس کو ٹرن اوور پورا کرنے دیا جائے. میاں صاحب جائیں گے اور میرا خیال ہے بڑا پرجوش تھے, اور یقیناً آپ نے دیکھا شہباز شریف صاحب بھی کہہ رہے ہیں کہ ہر حال میں جانا ہے. 21 اکتوبر کی ڈیٹ بھی اناؤنس ہو چکی ہے, تو انشاءاللہ وہاں جائیں گے اور سارے وہاں پہ جا کے ویلکم بھی انشاءاللہ کریں گے انہیں. جی, چوہدری امانت حسین مار صاحب کا کہنا ہے کہ امپورٹر اور ایکسپورٹر کا جو اعتماد ہے اس کو بحال کرنا میری سب سے پہلی جو ذمہ داری ہے. میں کوشش کروں گا کہ ان کا اعتماد بحال کروں. اور انہوں نے کہا کہ میاں نواز شریف صاحب کو اس وقت پاکستان جانے کے لیے جو پرجوش انداز میں نے دیکھا, پاکستان کو ان کا کہنا ہے کہ پاکستان کو اس وقت میاں صاحب کی اشد ضرورت ہے, اور 2 ٹرن اوور اگر کوئی بھی حکومت کر جائے تو ملک اپنے پاؤں پہ کھڑا ہو سکتا ہے. قمر فاروق, سما نیوز, بارسلونا, اسپین.